नहीं है स्लीप होगा, लेकिन कोई चीज़ रूल आउट नहीं कर सकते, खान साहब से मशवरा करेंगे। देखो हमारी बड़ी सीरियस रिजर्वेशन और बहुत सीरियस रिजर्वेशन, एक पॉलिटिकल पार्टी जो आपकी असम्बली में बैठी हुई है, बावजूद इसके कि हमारे 180 सीट्स थे नेशनल असम्बली में, अब हमारे पास 90 रह गए। 90 में से 3 आपने रिकाउंटिंग करा के आपने 3 को फारिग कर दिया, फिर आपने उसमें से 39 जो है 11 आप हमसे उसमें ले लेंगे, ये डिस्क्वालिफिकेशन में कर लेंगे, और उसके बाद आपने 77 सीटें पहले ले ली थी। तो इस तरह से 120 सीटें तो सीधी सीधी आप हमारी सीटें, और ये वो सीटें हैं जिसमें हमारी मुखालिफिन कह रहे हैं कि यस रिजर्व सीटें इनको मिलनी चाहिए थी। फिर आपने कौमी असम्बली में भी नहीं छोड़ा, आप सेनेट में भी चले गए, आपने एजाज चौधरी साहब को भी कन्विक्ट हो गए, शिबली फराज साहब भी हो गए। तो सेकंड थर्ड जो हमारा आखिरी है वो ऑन द लाइन है, वो आजम स्वाति साहब है, वो कल होता है परसों होता है, उसका केस का कब चलता है, कब ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए हमारी तो बड़ी स्ट्रांग रिजर्वेशन है। सर जो लोग आपको नहीं लगता आजम साहब फैसला करेंगे कि हमने आगे क्या करना। सर इरफान सलीम साहब ने मीटिंग की जुनैद साहब के साथ नेशनल असेंबली में सुबह, उन्होंने कहा कि जब तक इमरान खान रिहा नहीं होंगे हम बैठे रहेंगे, 5 अगस्त जो एहतजाज होगा। आप ये बताएं कि क्या ये एक दिन का एहतजाज है या इसको नहीं। देखो पार्टी पॉलिटिकल पार्टीज में टैक्स ऑफ 2020 वाली चीज 5 तारीख को जो हमारी रैली है वो पूरे मुल्क में रैलीज होगी। आइंदा काला अमल क्या होगा वो हम आप लोगों के सामने रहेंगे। अच्छा सर, अली अमीन गंडापुर के सर पे भी तलवार लटक रही है कि 9 मई के अंदर अगर वो बचते हैं तो फिर उनके ऊपर जो शराब बरामदगी का केस है उसकी वजह से वो नायल हो जाएंगे। तो इस तरह फिर वो जो बरामदगी वाला केस है न, वो कह रहे हैं कि न मेरी गाड़ी थी, न मैं वहाँ मौजूद था, न उसमें वो था, वो जो भी था। लेकिन देखिए एक मैटर ये ज़रूर है कि अगर आप इसी तरह से पॉलिटिकल लीडर्सों को ऐसे देंगे, कन्विक्ट कराएंगे, पूरी दुनिया में यही भी होता है कि जिन लोगों के पास क्रिमिनल केसेस शुरू हुए होते हैं, ये आईन में भी लिखा हुआ है, जिनके खिलाफ क्रिमिनल केसेस शुरू हो चुके होते हैं उन लोगों के खिलाफ आप इम्यूनिटी देते हो, उनको उस वक्त तक ट्रायल नहीं चलाते जब तक उनका टेनेवर पूरा नहीं होता। कि जिन लोगों के पास ये ओहदे हों उनके पास इम्यूनिटी हो, उनके केसेस ना चलें जब तक कि उनका वो टेनेवर पूरा ना हो। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। बंद कर यार इसको। ये देखो हमने अनाउंस किया है, हम हाई कोर्ट जाएंगे इंशाल्लाह ताला और हाई कोर्ट में इनको चैलेंज करेंगे, और अगर हाई कोर्ट में आज़ाद मनुष्य जिसके सामने लगा तो ये सारे केसेस खत्म हो जाएंगे। देखिए ये सियासी नोयत के केसेस हैं, कोई केस ऐसा होता है जो 2 बजे तक आप चलाएं, वो भी कोई ऐसा केस देखा हुआ है जिसमें 1 2 3 करके करें। मैं समझता हूँ मैंने क्रिमिनल ये 9 मई का सियासी, अगर आपके पास 185 लोगों को आपने एक्यूज बनाया हुआ और उनको चलते हो तो आप 24 और में कैसी जजमेंट लिखते हो। तो ये सारी देखो ना इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हुए इन ट्रायलों में। कहा यह जा रहा है कि 9 मई में साहब ज़्यादा हामिद रजा को जो सजा हुई है तो 9 मई से वो बाद में इसमें शामिल हुए पीटीआई का सारे लोग बाद में शामिल। देखो मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, जहाँ तक 9 मई का ताल्लुक है पूरे दुनिया में हमारे सारे लोगों ने हमने कन्विक्ट किया है 9 मई को, और खान साहब ने भी उसको कंडेम किया हुआ है, और हम चाहते हैं कि 9 मई तारीख़ में कभी दोबारा रिपीट ना हो। ये हमारे मोनूमेंट है, ये फ़ौज हमारी है, मुल्क हमारा है, हमने उनके जनाजे उठाए, हम नहीं चाहते उनका खून रहेगा जाएगा। जब पाकिस्तान और स्टेट की आवाज़ आई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डट की खड़ी हुई, खान साहब पाकिस्तान के साथ रहे, रियासत के साथ रहे, हमारे जदोजहद ने अल्हम्दुलिल्लाह और हमारी दुआओं ने और हमारी सोशल मीडिया भी बड़ी एक्टिव थी। पाकिस्तान जीत से हमकिनार हुआ, हमें खुशी हुई, सब पूरे कौम को खुशी हुई। लेकिन इसका मकसद ये नहीं है कि आप एक पार्टी को आइसोलेट करें, इसका मकसद ये नहीं है आप सब लोगों को एक तरह से आंकें, और इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि आप इस तरीके से कन्विक्शन और डिस्क्वालिफिकेशन करें। देखो अपनी कौम को अपने से अलग ना करें, सियासी अपार्थाइड ना लेके आए। ये अफ्रीका नहीं है, ये पाकिस्तान है, यहाँ इस मुल्क का मुकद्दर इंशाल्लाह जमहूरियत है और इसके लिए कोशिश करेंगे। नहीं मैंने आपको दिया था सबसे पहले, आओ ना सबसे पहले आपको दिया, सबसे पहले नहीं बैठ के यही पहले सिर्फ इधर ही खड़े आ जाओ। मैं कह रहा था बैठ के सिर्फ 1 मिनट ज़्यादा अच्छा हमारा कोई आगे नहीं।
بیٹھے سے سوچ سنبھل کے دینا ہے صاحب. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. کال ہے, خان صاحب نے کہا ہے, خان صاحب نے عوام کو کال دی ہے, اس دن پورے ملک میں ریلیز ہوگی, اور اس دن خان صاحب کی ناحق جیل میں 2 سال پورے کو انہیں, جب خان صاحب آواز دیتے ہیں لوگوں کو نکالنا نہیں پڑتا, لوگ خود نکلتے ہیں. پورے ملک میں انشاءاللہ لوگ نکلیں گے, ہر جگہ ریلیز ہوگی, لوگ آئیں گے, جائیں گے, لیڈ کریں گے. لیڈرشپ مقامی جہاں بھی ہوگی وہ انشاءاللہ تعالیٰ تو لیڈ کرے گی. میں بھی پنیر میں جاؤں گا, وہاں کنونشن بھی کروں گا, ریلیز بھی کریں گے, اور علی امین صاحب بھی کریں گے, جنید بھی کرے گا, اور ہمارے جو حلیم عادل شیخ صاحب ہے وہ بھی کریں گے, لاہور کی لیڈرشپ کرے گی, چکزئی صاحب بھی یہ لیڈ کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے پورے ملک میں لوگ جمہوریت کے لیے, آزادی کے لیے, خان صاحب کی رہائی کے لیے. یعنی آسان الفاظ میں بیرسٹر گور صاحب صبح 9-10 بجے عوام نکلے گی, سڑکوں پر اپنے اپنے علاقوں میں احتجاج کرے گی, رات کو سب کچھ اینڈ اپ ہو جائے گا, ایسا ہی ہے؟ دیکھیں یہ فور ناؤ ہمارا کوئی کرنا نہیں ہے, ہمارا صرف ون ڈے میچ ہے, ون ڈے میچ ہے. یہ ون ڈے میچ ہے. دیکھو سیاست میں میچز نہیں ہوا کرتے, کہ مین ڈے ہے, ٹیسٹ میچ ہے, خان صاحب خود یہ اصطلاح استعمال کرتے ہیں. بالکل کرتے ہوتے. دیکھیں پہلی بات ہے کہ 5 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری ریلیز ہوگی, 5 تاریخ کو بہترین ہوگا اور پرزور ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ یہ آواز دنیا, پوری دنیا سنے گی, اور آپ دیکھیں گے ہر میڈیا, سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, مین اسٹریم میڈیا, انٹرنیشنل میڈیا وہ کور کرے گا اگر, تو وہ اس ریلی. یعنی خان صاحب کی ہدایت کے مطابق یہ تحریک 5 کو پیک پر ہوگی, اختتام کب ہوگا؟ نقطۂ عروج کب ہوگا؟ اختتام نہیں, ابھی شروع ہوا ہے تو ایسے ہی چلتا رہے گا. وہ ایز اینول خان صاحب کی آواز آئے گی, لوگ نکلتے رہیں گے. ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے, 5 اگست قریب ہے, 5 اگست سے کچھ دن پہلے گزشتہ روز 14 پارلیمنٹیرینز کا نائل ہونا کتنی دیکھو امپورٹنٹ ہے؟ پارلیمنٹیشن کا نائل ہونا بڑا سیریس ہے, اسمال یہ ایکسٹریملی سیریس ایشو ہے, اور اس سیریس ایشو کو ہم دیکھ رہے ہیں. کل ابھی ہم نے پریس کانفرنس کی ہے, انشاءاللہ اس کی پارٹی میٹنگ کرے گی, آئندہ کل آیا عمل. تو اب کیا ایسا لگ رہا ہے آپ کو کہ پارلیمنٹ سے جو آپ کے مین عہدے ہیں, عہدیداران ہیں, وہ ختم ہو جائیں گے؟ اپوزیشن لیڈر کے حوالے سے کیا کوئی وہ راستہ تو نہیں وہ بنا؟ ہمارے انہوں نے ضرور کیا, لیکن یہ ہمارے اپوزیشن لیڈر عمر صاحب ہوں گے, ہمارے اپوزیشن لیڈر سینٹ میں شبلی صاحب ہے, پروونشل اسمبلی پنجاب میں یہ انہوں نے اپنے حساب سے نہ حل کیا ہوگا. ہمارے لیے وہ حال ہے اور چیلنج کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, لیکن ہم نے ان کو سبسٹیٹیوٹ نہیں کریں گا, وہی ہمارے لیڈران ہیں. اور انشاءاللہ پارلیمنٹری پارٹی کب چیلنج کرنے جا رہے ہیں اس فیصلے کو؟ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ہائی کورٹوں میں ان کو چیلنج کریں گے. لیکن یہ آپ کو بتاؤں, ہماری پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ جہاں جہاں بھی ہوگی اور جب ہوگی, ہمارے یہی اپوزیشن لیڈرز انشاءاللہ تعالیٰ زوم پہ آ کر کے انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ہیڈ کریں گے اور چلائیں گے. خان صاحب کو پتہ چل چکا ہے نائلیوں کے حوالے سے؟ دیکھو ملاقات نہیں ہوئی ہے, جمعے کا دن ہے, کل ججمنٹس آئی. اگر خان صاحب کو اخبار ملی ہے تو پھر ان کو پتہ 5 چل اگست گیا کے ہوگا. حوالے سے اپنے کارکنان کو پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام ہم دے چکے انشاءاللہ تعالیٰ. پورے ملک میں ریلیز ہوگی, پرامن ریلیز ہوگی, ہر جگہ پہ ہوگی, سب لوگوں نے نکلنا ہے, خان صاحب کے لیے نکلنا ہے, ایک ظلم, جبر اور لاقانونیت کے خلاف نکلنا ہے, آئین کے لیے نکلنا ہے, جمہوریت کے لیے نکلنا ہے, خان صاحب کی آزادی کے لیے نکلنا ہے, آزاد عدلیہ کے لیے نکلنا ہے, اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے نکلنا ہے. رہائی کب تک دو دیکھ رہے ہیں خان صاحب کی؟ رہائی کب تک دیکھ رہے ہیں؟ دیکھو رہائی کے لیے بہت کوشش کریں گے انشاءاللہ. سر 2 منٹ رکیے گا, سر 2 منٹ. بالکل جی, اس وقت میرے ساتھ پاکستان